बुलेटिन में सबसे पहले बात करेंगे इदारों को बगावत पर उकसाने के केस की एडिशनल सेशन जज की अदालत में समाअत हुई है। इस्लामाबाद की डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन अदालत ने शहबाज गिल की मुकदमे से बरियत की दरख्वास्त मुस्तरद कर दी है। ओवैस यूसुफजई ने हमें ज्वाइन किया, उनसे मज़ीद बात करेंगे। जी ओवैस, अपडेट कीजिए। जी देखिए, इस्लामाबाद की अदालत ने बगावत के मुकदमा में पीटीआई रहनुमा शहबाज गिल की बरियत दरख्वास्त मुस्तरद करते हुए तमाम मुल्जिमान पर पर्दे जुर्म आयद करने के लिए 27 फरवरी की तारीख मुकर्रर कर दी है। इस्लामाबाद के एडिशनल सेशन जज ताहिर अब्बास सिपरा ने इदारों को बगावत पर उकसाने के मुकदमा की समाअत की। पीटीआई रहनुमा शहबाज गिल और ARY के डायरेक्टर न्यूज अमाद यूसुफ बतौर मुल्जिमान अदालत के सामने पेश हुए। शहबाज गिल के वकील ने मुकदमा से बरियत की दरख्वास्त पर अपने दलाइल मुकम्मल किए और उन्होंने तकनीकी ग्राउंड पर ये अदालत से इस्तदा की कि इस मुकदमा से शहबाज गिल को बरी किया जाए, क्योंकि जो उनके खिलाफ कंप्लेंट दाखिल कराई गई थी उसमें कानूनी तकाजे पूरे नहीं किए गए थे। अदालत ने दलाइल सुनने के बाद कुछ देर के लिए फैसला महफूज किया और फिर ये बरियत की दरख्वास्त मुस्तरद करते हुए मुल्जिमान पर पर्दे जुर्म आयद करने के लिए 27 फरवरी की तारीख मुकर्रर कर दी। जी वैसे बहुत शुक्रिया तफसील देने के लिए। एक और बड़ी खबर, पाकिस्तान ने IMF की पेश की शराइत पर अमल दरामद शुरू कर दिया है। सबसे ज्यादा असर बिजली के बिलों पर इजाफे की सूरत में होगा। मार्च में बिजली के बिलों पर ₹3.39 से लेकर ₹18 फी यूनिट तक इजाफा होगा। अगले माह पेट्रोलियम मसनूआत पेट्रोलियम डेवलपमेंट लेवी आयद की जाएगी। GST की शरह में 1% इजाफा मिनी बजट की सूरत में इसी माह किया जाएगा। इमरान खान के ख्वाजा आसिफ के खिलाफ हत्या के इज्जत दावे की समाअत में आज इमरान खान वीडियो लिंक के जरिए इस्लामाबाद डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन कोर्ट में पेश हो गए। इसकी तफसील जानते हैं अरफा फिरोज से। अरफा, समाअत का अहवाल बताएं। जी बिल्कुल, एडिशनल सेशन जज उम्मीद अली बलोच की अदालत में आज वीडियो लिंक के जरिए चेयरमैन पीटीआई इमरान खान हाजिर हुए और उन पे जरा हुई थी। ख्वाजा आसिफ के वकील ने उनसे सवाल मुख्तलिफ किए थे। कुछ सवाल आपके सामने रख दो। तो उन्होंने पूछा था क्या ऑफशोर कंपनियों में सरमायाकारी का आपको मालूम है, जिस पर इमरान खान ने कहा कि शौकत खानम अस्पताल के फैसलों का मुझे मालूम नहीं है। शौकत खानम अस्पताल के माली फैसलों की ऑडिट रिपोर्ट होती है, बोर्ड जो फैसला करता है मुझसे पूछ कर नहीं करता। मुझे अब मालूम हुआ है कि 2 ऑफशोर कंपनियों में शौकत खानम का पैसा इन्वेस्ट किया गया है। वकील ख्वाजा आसिफ ने उनसे दोबारा सवाल पूछा कि शौकत खानम के रिकॉर्ड के मुताबिक 2019-2010 में ओमान प्रोजेक्ट में जो सरमाया की गई थी उसमें $18 मिलियन डूबा था। तो इमरान खान ने कहा कि मुझे जितना मालूम है शौकत खानम की सरमायाकारी से सिर्फ फायदा हुआ है, रिपोर्ट में जो लिखा है वो ठीक है। इमरान खान ने एतराफ किया कि सरमायाकारी इस बुनियाद पर की गई थी कि फायदा शौकत खानम को हो और नुकसान इम्तियाज। शुक्रिया। आपको बराह रास्त लिए चलेंगे। जमात इस्लामी का लॉन्ग मार्च वजीराबाद पहुंच गया है और इस वक्त अमीर जमात इस्लामी पाकिस्तान सिराजुल हक जलसे से खिताब कर रहे हैं। दोस्तों, ये आपका मुल्क जन्नत नज़ीर वतन है। यहाँ के लोग मेहनत करने वाले, यहाँ का काश्तकार मेहनती और जफाकश, यहाँ का मजदूर मेहनती, इसके बावजूद भी भूखा सोते हैं, उनके बच्चे भूखा सोते हैं। इनके कुत्तों के लिए, हुक्मरानों के कुत्तों के लिए, उनके बिल्लियों के लिए प्राण से खुराक आता है, लेकिन आपके बच्चे भूखा सोते हैं। अब कैसे अपने बच्चों को पढ़ाएंगे कि एक मेडिकल कॉलेज के तालिब इल्म पर ₹1 करोड़ खर्च आता है। क्या आप लोगों के साथ अपने बेटे को डॉक्टर बनाने के लिए ₹1 करोड़ है? आप बच्चों को खिलाएंगे या उनको पढ़ाएंगे? मेरे प्यारे भाइयों, पाकिस्तान का आईन क्या कहता है? पाकिस्तान का आईन आर्टिकल 38 यही कहता है कि लोगों को खिलाना, मजबूरों की इलाज और गरीब आदमी को घर की सहूलत, हर बच्चे को तालीम देना, यह रियासत की जिम्मेदारी है। लेकिन क्या आपकी हुकूमत, आपकी रियासत आईन के इस शक के मुताबिक अपनी जिम्मेदारियां पूरा करती है? कभी भी नहीं करती। ये लोग हैं जिन्होंने 75 सालों से आपको लूटा है। ये जो महंगाई, ये बेरोजगारी, ये आसमान की तरफ से नहीं है, ये पीपल पार्टी की वजह से, ये PTI की वजह से, ये PDM की वजह से, इन 3 पार्टियों ने गुज़श्ता 75 सालों से कभी एक नाम और कभी दूसरे नाम, कभी एक झंडे के तले और कभी दूसरे झंडे के साथ तुम्हारे ऊपर हुक्मरानी की है। लेकिन इन्होंने
آپ کے ملک کو تو لخت کیا اور انہوں نے آپ کے ملک کو امریکہ کا غلام بنایا۔ میرے پیارے بھائیوں، کیا پیپل پارٹی اور کیا پی ڈی ایم اور کیا پی ٹی آئی، ان کے پالیسیاں ایک ہے، ان کے آپس کی لڑائی غربت کے خاتمے کے لیے نہیں ہے، کرسی کے لیے ہے۔ اور میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں، آپ روز دیکھتے ہیں، آپ روز سنتے ہیں پی ڈی ایم اور پی ٹی آئی کی لڑائی، آپ مجھے جواب دے دیں، اللہ کو گواہ بنا کر جواب دے دے کہ پی ڈی ایم اور پی ٹی آئی کی لڑائی غربت کے خاتمے کے لیے ہے یا کرسی کے لیے ہے، مہنگائی کے خاتمے کے لیے ہے یا مفادات کے لیے ہے، بے روزگاری کے خاتمے کے لیے ہے یا کرسی کے لیے ہے، آبیا کو واپس لانے کے لیے ہے یا کرسی کے لیے ہے۔ یہ چینی چور ہے، یہ آٹا چور ہے، یہ پٹرول چور ہے، یہ پیاز چور ہے۔ یہ ووٹ لیتے ہیں اور پھر جا کر اپنی جائیدادوں میں، اپنی بینک بیلنس میں، اپنی پراپرٹیز میں اضافہ کرتے ہیں۔ میرے دوستو، انہوں نے اداروں کو یرغمال بنایا، انہوں نے عدالتوں کو یرغمال بنایا، انہوں نے بینکوں کو یرغمال بنایا۔ یہ امریکی ایجنٹ ہے۔ وزیر آباد کے اللہ والا چوک میں امیر جماعت اسلامی پاکستان سراج الحق جلسے سے خطاب کر رہے ہیں۔ ابھی بات کریں گے، وزیر اعظم شہباز شریف نے تھانہ واربرٹن ننکانہ صاحب میں ماورائے قانون قتل کا نوٹس لیتے ہوئے واقعے کی تحقیقات کا حکم دے دیا ہے۔ وزیر اعظم نے کہا ہے کہ پولیس نے پرتشدد ہجوم کو کیوں نہ روکا۔ یہ بھی کہا کہ قانون کی حاکمیت کو یقینی بنانا چاہیے، کسی کو قانون پر اثر انداز ہونے کی اجازت نہیں ہونی چاہیے۔ وزیر اعظم نے کہا کہ امن و امان کے ذمہ دار اداروں کی پہلی ترجیح امن ہی ہے، امن و امان کو ہر صورت مقدم رہنا چاہیے۔ ننکانہ صاحب کے قصبے واربرٹن میں مشتعل افراد نے ایک ملزم کو تھانے سے نکال کر ہلاک کر دیا۔ ایس ایچ او سمیت پولیس ملازمین جان بچانے کے لیے تھانے سے بھاگ گئے۔ ملزم توہین مذہب کے الزام میں تھانے میں بند تھا۔ نگراں وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی نے انسپکٹر جنرل پولیس سے رپورٹ طلب کر لی ہے اور آئی جی نے ڈی ایس پی اور ایس ایچ او کو معطل کر دیا ہے۔ اس کی تفصیل بتا رہے ہیں احمد فراز اس رپورٹ میں۔ ننکانہ صاحب کے قصبے واربرٹن میں مشتعل افراد کا تھانے پر حملہ اور توڑ پھوڑ، پولیس ملازمین جان بچانے کے لیے تھانے سے بھاگ گئے۔ مشتعل ہجوم نے وارث نامی ملزم کو تھانے سے نکال کر ہلاک کر دیا۔ اہل علاقہ نے الزام لگایا کہ ملزم سابقہ بیوی کی تصویر مقدس اوراق پر لگا کر جادو ٹونا کرتا تھا، جبکہ وہ حال ہی میں ایسے ہی جرم میں 2 سال جیل کاٹنے کے بعد واپس آیا تھا۔ نگران وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی نے واقعے کا سخت نوٹس لیتے ہوئے انسپکٹر جنرل پولیس سے رپورٹ طلب کر لی۔ ان کا کہنا ہے واقعہ انتہائی افسوسناک ہے، حکومت قانون شکن عناصر کے خلاف قانونی کارروائی کرے گی۔ آئی جی پنجاب ڈاکٹر عثمان انور نے ڈی ایس پی ننکانہ سرکل نواز ورک اور ایس ایچ او واربرٹن فیروز بھٹی کو معطل کر دیا۔ انہوں نے ڈی آئی جی آئی اے بی امین بخاری اور ڈی آئی جی اسپیشل برانچ راجہ فیصل کو انکوائری رپورٹ دینے کا حکم دے دیا۔ نمائندہ جیو نیوز ننکانہ صاحب شاہین اقبال غیور کے ساتھ احمد فراز، جیو نیوز لاہور۔